अस्सलामुअलैकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाहिल खुर्शीद। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि एलपीजी की कीमत में 11 रुपये 86 पैसे फ़ी किलो कमी। ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एलपीजी के 11.8 किलोग्राम के घरेलू सिलेंडर में 140 रुपये 18 पैसे कमी हुई। एलपीजी की फ़ी किलो नई कीमत 238 रुपये 48 पैसे मुकर्रर कर दी गई है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं फ़हद अमीन से। जी फ़हद, बताइएगा। आज बिल्कुल मौसम गर्मा में ओगरा की जानिब से अब जो है वो एलपीजी की कीमतों में आवाम को रिलीफ दिया गया है। आज जो है वो एलपीजी की कीमतों में 11 रुपये 86 पैसे फी जो है वो किलो कमी कर दी गई है। ओगरा ने इस हवाले से जो है वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। एलपीजी के इस कीमत के बाद जो है वो 11.8 किलोग्राम के घरेलू सिलेंडर में की कीमत में 140 रुपये 18 पैसे जो है वो कमी हुई है और नोटिफिकेशन के मुताबिक एलपीजी की फी किलो कीमत जो नई मुकर्रर की है वो 238 रुपये 48 पैसे जो है वो रखी गई है। नई कीमतों का इतलाक जो है वो 1 मई से किया जाएगा। जी ठीक है। एलपीजी की कीमतों में 11 रुपये 86 पैसे कमी। तफसीलात बता रहे थे फ़हद अमीन। शुक्रिया फ़हद। काहना में नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच किसानों से कम कीमत पर गंदम खरीदने और दीगर मुतालबात पर यौम एहतजाज प्रोग्राम से खिताब कर रहे हैं। पाकिस्तान एक ज़रूरी मुल्क है, ज़राअत इसकी ताकत है। ज़राअत ही पाकिस्तान को अपने कदमों पे खड़ी कर सकती है। IMF और वर्ल्ड बैंक के चुंगल से निजात दिला सकती है। लेकिन पाकिस्तान में ये अलमिया है, यहाँ गंदम की फसल बम्पर होती है, यहाँ चावल की फसल की पैदावार होती है, यहाँ कपास की फसल किसान मेहनत करता है, बम्पर क्रॉप होती है। लेकिन पाकिस्तान में हुक्मरानों की नाअहली, ये माफिया के बाहम गठजोड़ की बुनियाद पर हमेशा किसान पर शब खून मारा जाता है, ज़राअत की पीठ में छुरा घोंपा जाता है। आप देखें, गुज़श्ता साल बम्पर क्रॉप हुई और गंदम बड़े पैमाने पर पैदावार हुई। अगर पाकिस्तान के पास अज़ाफ़ी गंदम थी, ये हक बनता था ये पाकिस्तान से बाहर बेच के ज़रे मुबादला कमाया जाता। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। गोदामों में गंदम पड़ी थी, ये मालूम था नई फसल भी बम्पर क्रॉप है। लेकिन निगरान हुकूमत के दौर में गंदम इंपोर्ट कर ली गई और जिसकी बुनियाद पर एक खास किस्म के तबके ने जो पाकिस्तान की ज़राअत को तबाही से दो चार किया है। हम मुतालबा करते हैं साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को गिरफ्तार किया जाए, तफ्तीश की जाए, मालूम किया जाए कि उनके दौर में ये इंपोर्ट ऑर्डर किसने दिया था, कौन इसके बेनिफिशरी है, कौन इससे माल कमाने वाले हैं जिन्होंने पाकिस्तान की ज़राअत और किसानों को तबाह किया है। पाकिस्तान में इस गंदम की खरीदारी के लिए हुक्मरानों ने वो वफाकी हुकूमतें हैं, PTI की खैबर। दूसरी जानिब गंदम पॉलिसी का मामला, अपोजिशन का पंजाब असम्बली का इजलास दोबारा तलब करने का फैसला। अपोजिशन ने पंजाब असम्बली का दोबारा इजलास तलब करने की रिक्वेजिशन जमा करवा दी। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान का कहना था पंजाब असम्बली के इजलास के लिए रिक्वेजिशन जमा करा रहे हैं। हुकूमत ने ऐवान में गंदम की नई पॉलिसी दी, ना ये किसानों से खरीदारी कर रहे हैं। तफसीलात जानते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लियाकत अली से। जी लियाकत, बताइएगा। बिल्कुल, आज पंजाब असम्बली का इजलास गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी होने के चंद घंटे बाद ही अपोजिशन ने दोबारा जो है वो पंजाब असम्बली का इजलास तलब करने के लिए सेक्रेटरी जनरल पंजाब असम्बली आमर हबीब को रिक्वेजिशन जमा करवा दी है और
بنیادی طور پر اپوزیشن نے یہ موقف اختیار کیا کہ آج کے اجلاس میں جو کہ وزیر خوراک ہے انہیں آج گندم کے حوالے سے ریویو پالیسی دینی تھی اور وہ بتانا تھا ایوان کو کہ کب سے گندم کی خریداری شروع ہو رہی ہے اور گندم کا نیا ٹارگٹ کیا مقرر کیا، لیکن انہوں نے کوئی سرکاری پالیسی ایوان میں نہیں دی اور ایک بیان دینے کے بعد پنجاب اسمبلی کا اجلاس غیر مہینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا اور اپوزیشن اور دوسرے ارکان جو کہ ایوان میں سوالات اٹھاتے رہے ان کے سوالات کے جواب بھی نہیں دیے گئے، جس پر اپوزیشن نے جو ہے اب دوبارہ اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے ریپوزیشن جمع کروائی ہے۔ اپوزیشن لیڈر کا کہنا ہے کہ حکومت جو ہے وہ کسانوں سے راہ فرار اختیار کر رہی ہے، ان کی گندم نہیں خرید رہی اور یہ معاملہ ہم اسی طرح نہیں چھوڑیں گے، بلکہ اب دوبارہ پنجاب اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے جا رہے ہیں اور آج اس حوالے سے ریپوزیشن جمع ہو گئی ہے۔ اب اسپیکر پنجاب اسمبلی پابند ہے کہ 14 دن کے اندر اندر پنجاب اسمبلی کا اجلاس طلب کریں۔ اپوزیشن کا پنجاب اسمبلی کا اجلاس دوبارہ طلب کرنے کا فیصلہ، ڈیپٹی بیورو چیف لیاقت علی ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ لیاقت۔ لاہور ہائی کورٹ بار نے ہر جمعرات کو ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اجلاس کے بعد اعلامیہ جاری کر دیا۔ وکلاء پر دہشت گردی کے مقدمات ختم کرنے سمیت دیگر مطالبات کے خلاف ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں محمد اشفاق سے۔ جی اشفاق بتائیے گا۔ اشفاق سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ بار نے ہر جمعرات کو ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اجلاس کے بعد اعلامیہ جاری کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد اشفاق سے۔ جی اشفاق بتائیے گا۔ اشفاق اگر آپ سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا۔ اشفاق سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ بار نے ہر جمعرات کو ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اجلاس کے بعد اعلامیہ جاری کر دیا۔ وکلاء پر دہشت گردی کے مقدمات ختم کرنے سمیت دیگر مطالبات کے خلاف ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ بار نے ہر جمعرات کو ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اجلاس کے بعد اعلامیہ جاری کر دیا۔ وکلاء پر دہشت گردی کے مقدمات ختم کرنے سمیت دیگر مطالبات کے خلاف ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کی خفیہ ٹیمیں متحرک ہیں۔ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول میں نگران امتحانی امیدواروں سے پیسے لیتا رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ نگران طالب علموں کو پیسے دینے پر مجبور کرتا تھا۔ پرچہ دینے والے امیدوار کی نشاندہی پر نگران سے 5,000 روپے بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کے نگران کے خلاف کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں عاطف پرویز سے۔ جی عاطف۔ جی بالکل، اب تھیوری کے بعد جو عملی امتحانات ہیں اس میں بھی جو نقل کروانے والے جو افراد ہیں، جو نگران ہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ سلسلہ کارروائی کا سلسلہ جاری ہے۔ آج جو ترجمان وزیر تعلیم سکندر حیات کے مطابق وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی خفیہ ٹیمیں متحرک ہوئی ہیں اور گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول ریٹیگن میں امتحانی امیدواروں سے پیسے لینے والا نگران رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے۔ نگران طالب علموں کو پیسے دینے پر مجبور کرتا تھا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ پرچہ دینے والے امیدوار کی نشاندہی پر نگران سے 5,000 روپے برآمد کیے گئے ہیں۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی نگران کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے۔ دوسری طرف اساتذہ جو ہے ان کا بھی کہنا ہے کہ ایسے نگران جو نقل کروانے میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، تاہم اس کے حوالے سے ثبوت جو ہے وہ بھی سامنے لانے چاہیے۔ جو گزشتہ کارروائیاں ہوئی تھی ان میں ناکافی ثبوت کی بنا پر تمام جو افراد پکڑے گئے تھے جن کے خلاف FIR درج ہوئی تھی ان کو جو ہے ضمانت پر بری کر دیا گیا۔ وزیر تعلیم کی خفیہ ٹیمیں امتحانی مراکز میں متحرک ہیں۔ عاطف ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ عاطف۔ 1500 اساتذہ کی نوکری بچ گئی ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے پروفیشنل ڈگری نہ رکھنے والے اساتذہ کو ڈگری مکمل کرنے کے لیے ایک اور موقع دے دیا۔ اساتذہ کو 31 دسمبر تک BA ڈگری مکمل کرنے کے لیے موقع دیا گیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا کہنا تھا کہ ڈگری نہ رکھنے والے اساتذہ کو نوکری سے فارغ کر دیا جائے گا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں عاطف پرویز سے۔ جی عاطف بتائیے گا۔ جی بالکل، BEd ڈگری نہ کرنے والے اساتذہ کو ایک اور موقع مل گیا اور ان کی جو نوکری خطرے میں پڑ گئی تھی اب ان کو
जो है एक सहूलत दे दी गई है। महकमा स्कूल एजुकेशन की जानिब से मरासला जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि ये 1500 उस्ताद बीएड डिग्री कर सकते हैं और इसके लिए आखिरी मौका इनके पास है। 31 दिसंबर तक ये डिग्री करने का इनको चांस दिया गया है और मरासले में मजीद कहा गया है कि ये आखिरी मौका है। इसके बाद जो उस्ताद डिग्री नहीं करेंगे उनको नौकरी से फारिग कर दिया जाएगा। इससे कबल भी इन उस्ताद को जो है 3 चांस दिए गए थे, लेकिन इसके बावजूद उस्ताद ने ये डिग्री नहीं की थी। ये 1500 के करीब उस्ताद थे, इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज हो गया था और बाद उस्ताद की जो तनख्वाहें हैं वो बंद कर दी गई थी और कुछ के कॉन्ट्रैक्ट जो है वो टर्मिनेट कर दिए गए थे। लेकिन जो उस्ताद की तंजीमें हैं उनकी जानिब से महकमा स्कूल एजुकेशन को ये दरख्वास्त की गई थी कि इस पर नरमी बरती जाए और उस्ताद को एक और मौका दिया जाए। इन उस्ताद की दरख्वास्त पर अब महकमा स्कूल एजुकेशन ने वज़ीर आला पंजाब से खुसूसी मंजूरी लेकर एक मौका बीएड करने के लिए और दे दिया। जी, प्रोफेशनल डिग्री न रखने वाले असातिज़ा को डिग्री मुकम्मल करने के लिए एक और मौका दे दिया गया है। आतिफ हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया आतिफ। हर बारिश में डूबने वाली सब्जी मंडी बादामी बाग के मसाइल का हल ना निकाला जा सका। फंड्स के मामले पर ज़िले हुकूमत और वासा का बादामी बाग सब्जी मंडी पर इख्तलाफ बरकरार है। ज़िले हुकूमत ने वासा को बादामी बाग सब्जी मंडी में सीवरेज सिस्टम बिछाने की जिम्मेदारी दी थी। वासा इंतज़ामिया ने तामीराती काम शुरू करने से कबल इंतज़ामिया से फंड्स का तकाजा किया है। तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। 2 रियासती इदारों के आपसी तनाज़े की वजह से मुफाद आमा के मसाइल बढ़ने लगे हैं। इदारों की जानिब से हदूद की जंग ने लोगों को बुनियादी सहूलियात से महरूम करना शुरू कर दिया है। हर बारिश में डूबने वाली सब्जी मंडी बादामी बाग के मसाइल का हल न निकाला जा सका और बादामी बाग सब्जी मंडी का 45 साल जो सीवरेज का मसला है वो मजीद गंभीर सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है और इसकी बुनियादी वजह ज़िले हुकूमत और वासा का बादामी बाग सब्जी मंडी पर जो इख्तलाफ है वो हल नहीं हो सका। इससे कबल एक प्लान बनाया गया था जिसके मुताबिक ज़िले हुकूमत ने वासा को बादामी बाग सब्जी मंडी में सीवरेज सिस्टम बिछाने की जिम्मेदारी दी। कमिश्नर लाहौर की हदायत पर वासा को मरासला भी जारी कर दिया गया। वासा की जानिब से सब्जी मंडी के सीवरेज की फिजिबिलिटी और काम की तकमील की जानी थी और प्लान के तहत मंडी में खुले और टूटे मैन होल्स की तब्दीली का काम भी किया जाना था। ये सेक्रेटरी सब्जी मंडी ने मंसूबे पर आने वाली लागत को बर्दाश्त करना था, लेकिन ऐन वक्त पर सेक्रेटरी सब्जी मंडी की तरफ से जो रकम है वो देने से इनकार कर दिया गया, जिसके बाद फंड्स के मामले पर डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और वासा में इख्तलाफ पैदा हो गया जो अभी तक जूं का तूं है। वासा इंतजामिया ने तामीराती काम शुरू करने से कबल इंतजामिया से फंड्स का तकाजा किया। जब फंड्स जारी नहीं हुए तो तामीराती काम भी शुरू नहीं किया जा सका। इस तरह बादामी बाग सब्जी मंडी में बारिशी पानी के निकास का जो मामला है वो अभी तक जूं का तूं है। ये हालिया जो बारिशें हैं उसके दौरान भी बादामी बाग सब्जी मंडी की हालत पर नजर डाली जाए तो जगह जगह पर बारिशी पानी जमा है और दूर दराज से यहाँ पर सब्जी और फ्रूट की खरीदारी के लिए जो आने वाले व्यापारी हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इदारे इस मसाइल का हल निकालने से आरी नजर आ रहे हैं। फंड्स के मामले पर ज़िले हुकूमत और वासा का बादामी बाग सब्जी मंडी पर इख्तलाफ बरकरार है। ज़ैन हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया ज़ैन। चीफ एग्जीक्यूटिव इंजीनियर शाहिद हैदर की ज़ेर सदारत इजलास मुलाजमिन की सेफ्टी और वेलफेयर से मुतालिक किए जाने वाले इक़दाम का जायज़ा लिया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव इंजीनियर शाहिद हैदर का कहना था कि सार्फिन को दरपेश मुश्किलात के फौरी हल के लिए इक़दाम किए जाएँ। तफसीलात जानते हैं फ़हद अमीन से। जी फ़हद। आज बिल्कुल चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर की जो है वो ज़ेर सदारत आला सतही इजलास हुआ है जिसमें तमाम शुबाजात के जो है वो सरबराहान ने शिरकत की और इसमें जो है वो अहम अमूर का जायजा लिया गया। इजलास में जीएम टेक्निकल आमिर यासीन, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बुशरा इमरान, डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज सरवर मुगल और डायरेक्टर ह्यूमन रिसोर्स हुमा चीमा जो है वो शरीक हुई, जबकि डीजी इम्प्लीमेंटेशन तारिक उस्मान, चीफ इंजीनियर पीएमई ताहिर म्यू, चीफ इंजीनियर पीएम यूआई इजाज भट्टी भी जो है वो शरीक हुए। इजलास में मुलाजमिन की सेफ्टी और वेलफेयर से मुतालिक किए जाने वाले इक़दाम का जो है वो तफसीली जायजा लिया गया। इंजीनियर शाहिद हैदर का कहना था कि सार्फिन को दरपेश मुश्किलात का फौरी हल के लिए इक़दाम जो है वो किए जाएंगे। EMI बिटर्स और दीगर सामान की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। गर्मी में इजाफे से कल ही जो है वो मेंटेनेंस का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। जी ठीक है फ़हद, शुक्रिया आपका। KFW डेवलपमेंट बैंक के वफ्द की वासा हेड ऑफिस आमद MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। डेप्यूटी डायरेक्टर प्लानिंग तैयब मलिक के वफ्द को ब्रीफिंग। तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा।
KFW ڈیولپمنٹ بینک کے وفد کی واسا ہیڈ آفس آمد ہوئی، جہاں پر MD واسا غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد ہوا، جس میں یہ KFW ڈیولپمنٹ بینک کے ممبران کو بریفنگ دی گئی، جس میں واسا اربن فلڈ مینجمنٹ، واٹر زوننگ، ڈسٹرکٹ میٹرنگ منصوبہ، واسا ماسٹر پلان اور مختلف سیوریج کے منصوبوں کے حوالے سے ان کو آگاہ کیا گیا۔ اس ملاقات میں لارنس گارڈن، کشمیر روڈ، واٹر ٹینک، شیراں والا گیٹ، زیر زمین واٹر ٹینک کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ MD واسا کی طرف سے بتایا گیا کہ واسا لاہور مستقبل میں اربن فلڈنگ سے نمٹنے کے لیے مزید 9 واٹر ٹینکس بنائے گا، جس میں بارشی پانی کو زیر زمین ٹینک میں محفوظ کر کے بعد ازاں PHA پارکس میں پودوں کے لیے استعمال کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ واسا ماسٹر پلان میں موجود واٹر ٹینکس کی تعمیر سے کروڑوں گیلن پانی کو محفوظ بھی کیا جا سکے گا۔ اس موقع پر جرمن بینک نے واسا کے پروجیکٹس میں فائنانسنگ کے لیے دلچسپی کا اظہار بھی کیا۔ جرمن وفد نے اربن فلڈنگ کے خدشات سے نمٹنے کے لیے زیر زمین واٹر ٹینک منصوبے میں معاشی معاونت کا اعادہ کیا۔ واسا لاہور کے فلیگ شپ پروگرام انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینکس اور ڈسٹرکٹ میٹرنگ منصوبے کے پروجیکٹ کو وفد کی طرف سے سراہا گیا۔ بعد ازاں جرمن وفد نے بابو سابو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ اور کشمیر روڈ زیر زمین واٹر ٹینک کا بھی دورہ کیا۔ جی ٹھیک ہے زین العابدین، شکریہ آپ کا۔ شہر اور گرد و نواح میں موسم ابرآلود ہے۔ مانگا منڈی، ٹھوکر نیاز بیگ، رائمنڈ سمیت متعدد علاقے کالے بادلوں کے ڈیرے میں ہیں۔ ٹھنڈی ہوا نے موسم خوشگوار کر دیا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں محمد علی سے۔ جی علی، بتائیے گا۔ علی سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ شہر اور گرد و نواح میں موسم ابرآلود ہے۔ مانگا منڈی، ٹھوکر نیاز بیگ، رائمنڈ سمیت متعدد علاقے کالے بادلوں کے ڈیرے میں ہیں۔ ٹھنڈی ہوا نے موسم خوشگوار بنا دیا ہے اور شہر اور گرد و نواح میں موسم ابرآلود ہے۔ مانگا منڈی، ٹھوکر نیاز بیگ، رائمنڈ سمیت متعدد علاقے کالے بادلوں کے ڈیرے میں ہیں۔ ٹھنڈی ہوا نے موسم خوشگوار بنا دیا ہے۔ شہر اور گرد و نواح میں موسم ابرآلود، مانگا منڈی، ٹھوکر نیاز بیگ، رائمنڈ سمیت متعدد علاقے کالے بادلوں کے ڈیرے میں ہیں۔ ٹھنڈی ہوا نے موسم خوشگوار کر دیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں محمد علی سے۔ جی علی، بتائیے گا۔ مغرب سے جو ہوائیں داخل ہوئی ہیں پچھلے 24 گھنٹے سے، اس سے لاہور کا موسم ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ مانگا منڈی کے علاقے میں موجود رائیونڈ کی بیلٹ پوری، اسی طرح مغربی علاقے جتنے بھی ہیں، لاہور کے قصور، کھڈیاں، دیپال پور، یہ والی تمام سائڈ، اور لاہور کے گرد و نواح، شیخ پورہ اگر بات کی جائے تو ننکانہ صاحب، یہ تمام اس وقت شدید جو کالے بادل چھائے ہوئے ہیں، تیز آندھی چل رہی، کسی جگہ پہ سلو آندھی ہے، لیکن پچھلی 1 گھنٹے سے ٹھنڈی ہوا چلنے کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو چکا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اس وقت جو درجہ ہے وہ تقریباً 25 سے 26 ڈگری ہے، اور آج کم از کم 16 ڈگری ریکارڈ کیا جائے گا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 50% سے زائد ہے۔ اگلے 2 سے 3 گھنٹے جو سے یہ اسپیل لاہور میں موجود رہے گا۔ گرد و نواح سمیت شدید بارش ہوگی، اور بارش سے موسم خوشگوار ہو چکا ہے، کیونکہ جو جتنے بھی پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ بھی کہا جا رہا ہے، شمالی علاقہ جات میں بھی بادل موجود، اور جنوبی پنجاب سے جو سلسلہ 2 گھنٹے قبل داخل ہوا تھا، کیونکہ جو گزشتہ روز بارش ہوئی تھی اس کے بعد آج دوبارہ اسپیل شروع ہو رہا ہے، اور محکمہ موسمیات نے تو 29 اپریل تک کہا تھا کہ بارشیں ہوں گی، لیکن آج بھی بادل جو سے وہ لاہور میں داخل ہوئے ہیں مغرب کی جانب سے۔ اور اس وقت میں مانگا منڈی کے علاقے میں موجود ہوں، ٹھوکر نیاز بیگ ہم نے وزٹ کیا، تمام علاقے شدید جو سی آندھی چل رہی، تیز ہوا چل رہی ہے، اور اس کے ساتھ بارش جو سی متعدد علاقوں میں شروع ہو چکی ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ یہ اسپیل 2 سے 3 گھنٹے تک لاہور سمیت گرد و نواح میں موجود رہے گا، جس کے بعد موسم دوبارہ جو سا وہ بہتر ہو جائے گا۔ شکریہ محمد علی۔